रफ़ीक का भी शुक्रिया अदा करती हूँ, उनको शाबाश भी देती हूँ कि उन्होंने आज की ये महफ़िल को और जिस मकसद के लिए आज हम यहाँ पर जमा हैं उन्होंने उसमें अपना पूरा हिस्सा डाला और आज की महफ़िल है उसको यकीनी बनाया और मुझे आपसे मुलाकात का शर्फ भी बख्शा। मैं जो सेक्रेटरी होम हैं डॉक्टर अहमद जावेद काजी साहब एक बहुत फ़ाइन इंसान है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैं तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे जिसमें पुलिस शामिल है, आईजी पंजाब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। एआईजी वसीम जो सीटीडी के हेड हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। स्पेशल ब्रांच का शुक्रिया भी अदा करना चाहती हूँ। महकमा औकाफ का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। ज़िलई इंतज़ामिया जो हमारे डिप्टी कमिश्नर्स हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ और जो बैंक ऑफ पंजाब का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। ज़फ़र साहब का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने इस कार खैर को यकीनी बनाया। मेरे बहुत मोहतरम भाइयों और बुज़ुर्गों, आपने मेरी तकरीर का भी वो कुछ हिस्से सुने होंगे जिसमें मैं ये कह रही हूँ कि आप सब बहुत एहतराम के लायक हैं, एहतराम के काबिल हैं। और दोबारा रिपीट करूँगी वो अल्फाज जो आपने अभी वीडियो में भी देखे कि जब कोई मसला दरपेश होता है तो हम सब आपकी तरफ देखते हैं और हम ये कहते हैं कि जो इमाम मस्जिद है उससे फ़ैसला करवा लो। आप यकीन जाने दिल से मैं आपका एहतराम करती हूँ क्योंकि आप वो लोग हैं जो सुबह सबसे पहले उठते हैं, अज़ान देते हैं, नमाज़ पढ़ाते हैं, लोगों को अल्लाह ताला की जो इबादत है उसके लिए आवाज़ देते हैं। आपकी जो सुबह सवेरे जो सदाएं होती हैं उसमें लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाना और फिर कुरान पाक की तिलावत करना, किरात करना और उससे लोगों के दिलों को रोशन करना, ये चाहे कोई गमी का मौका हो, कोई निकाह का खुशी का मौका हो, आप हर जगह पे हर मौका पे हमारी रहनुमाई करते हैं। लेकिन मुझे अफसोस इस बात का भी है कि शायद आपकी जो माशरे में जिस तरह की वो जगह होनी चाहिए थी वो शायद हमारा फेलियर है कि हम वो देने से कासिर रहें। मुझे अंदाज़ा नहीं था जब हमने ये काम शुरू किया तो लोगों ने इसको सियासी रंग देने की भी बहुत कोशिश की, इसके ख़िलाफ़ मनफी बयानात भी आए। लेकिन मुझे एहसास हुआ जब आपकी मुझे रजिस्ट्रेशंस आना शुरू हुई, तकरीबन 80,000 के करीब पूरे पंजाब में मसाजिद हैं, तमाम मसालिक की मसाजिद को मिला के। तो जब आपकी मुझे रजिस्ट्रेशंस आना शुरू हुई, आपका रिस्पांस मुझे आना शुरू हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि ये जो एक आपकी खिदमत का और आपकी एक जो दिन भर आप एक जो काम अंजाम देते हैं उसकी जो पहचान है वो आपको शायद उस तरह से नहीं मिल पाती। तो मुझे ये हैरत हुई कि 70,000 के 80,000 के करीब मसाजिद हैं, 70,000 मसाजिद की तरफ से मुझे इमाम जो मसाजिद हैं हजरात हैं उनकी तरफ से मुझे जवाब आया। और जब मैं पता करना शुरू किया तो मुझे एहसास हुआ इस चीज़ का कि वो लोग जो एक माशरे में पिलर की हैसियत रखते हैं, जैसे मैंने कहा, खुशी के मौके पे, गम के मौके पे, कोई सवाल हो, कुछ हो, हम आपकी तरफ देखते हैं, हम इमाम मस्जिद की तरफ देखते हैं और उसको एक दीन का अलंबरदार समझते हैं। तो मुझे ये पता चला कि अभी भी इस वक्त में 2026 में अभी भी बहुत सारे मसाजिद के जो इमाम हजरात हैं उनको अभी भी 5,000 रुपया महीना मिलता है। जो इतनी बड़ी बड़ी खिदमात अंजाम देते हैं उनको 5,000 रुपया महीना मिलता है।
ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو مجھ سے اعزازیہ کارڈ وصول کر رہے تھے، اعزاز ان کا تو نہیں ہے، اعزاز تو میرا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ خدمت کا موقع دیا۔ تو میں ان سے پوچھا کہ آپ کی تنخواہ کا یا آپ کی جو مالی معاونت ہے اس کا کیا بندوبست ہے؟ ایک ہی جواب آیا، 4-5 حضرات سے میں نے ابھی بات کی آپ کے سامنے، ایک ہی جواب آیا کہ مہینے کے آخر میں ایک آواز لگائی جاتی ہے کہ جو امام مسجد ہے اس کی تنخواہ میں اپنا حصہ ڈالیں، تو کوئی 100 روپیہ دیتا ہے، کوئی 200 روپیہ دیتا ہے، کوئی 50 روپے دیتا ہے۔ تو میں نے پوچھا کہ کل ملا کے مہینے کا کتنا بن جاتا ہے؟ کسی نے مجھے 10,000 کہا، کسی نے 5,000 کہا۔ تو مجھے میرا دل بہت دکھ بھی گیا۔ میں نے سوچا کہ جو ہمارے لیے اتنا بڑا احترام کا مقام ہے، ہمیں جن کی تکریم کا درس بھی دیا جاتا ہے، جو ہمارے لیے مذہب کا ایک روشن چہرہ ہے، تو مجھے افسوس ہوا اس بات کا کہ صدا لگا کے ان کے لیے جو مہینے کا ایک ان کا جیب خرچ ہے یا جو ان کے خرچ ہے وہ اکٹھا کیا جاتا ہے۔ اور ظاہر ہے آپ کے بھی وہی خرچے، آپ کے بچے ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے گھر والے ہیں، آپ کے کچن کا خرچہ ہے، آپ کے بجلی کے بل ہیں، آپ کے گیس کے بل ہیں، اور جن کے پاس کوئی سواری ہے اس کے لیے پیٹرول ڈیزل کے بل ہیں۔ تو مجھے احساس ہے کہ یہ آپ کے لیے کتنا مشکل کام ہے کہ جو روز مرہ کے جو خرچے ہیں، ماہانہ جو اپنے خرچے ہیں ان کو پورا کرنا مشکل کام ہے۔ تو یہ ایک بہت چھوٹی سی رقم ہے، 25,000 روپیہ مہینہ۔ ہم نے 15,000 سے بات شروع کی تو میرے والد نے کہا کہ جو امام حضرات ہیں وہ بڑے لوگ ہوتے ہیں، تو 15,000 تو بالکل نہیں، آپ کم از کم 25,000 سے ان کا آغاز کریں۔ تو یہ کوئی 20 ارب روپیہ جو سالانہ ہے یہ اس کا منصوبہ ہے، لیکن ابھی فیبرری سے انشاءاللہ، فروری کے آخر سے ہم آپ کو پراپر بینک آف پنجاب کے کارڈز کے ذریعے یہ ماہانہ جو 25,000 کی اماؤنٹ ہے یہ ہم آپ کو منتقل کریں گے آپ کے بینک اکاؤنٹس میں۔ آپ کے جو تمام 70,000 کے قریب جو امام صاحبان ہیں ان کے بینک اکاؤنٹس ہمارے پاس کھل گئے ہیں، اور وہ آپ کو ہم کارڈ کے ذریعے، جس کا نام اعزازیہ کارڈ ہے برائے امام مسجد، وہ ہم آپ کو اس کے ذریعے ٹرانسفر کریں گے۔ لیکن جب تک آپ کے کارڈز بن رہے ہیں اور یہ پروسیجر اپنا ٹائم لے رہا ہے، تب تک آپ کو پے آرڈر کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو آپ کا حق ہے، چھوٹی رقم ہے لیکن چلیں تھوڑی بہت اس سے اگر آپ کی زندگی میں آسودگی، آسانی آ سکتی ہے تو میرا خیال ہے کہ میری اس سے بڑی خوش نصیبی اور کوئی نہیں ہے۔